हमारे कहानी दुनिया चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाएं ताकि आप हमारी नई और दिल को छू लेने वाली कहानियां सबसे पहले देख सकें। कहानी माँ की सिसकियां। कहीं दूर एक छोटे से गांव में, जहां धूल उड़ती थी, रास्ते कच्चे थे और गुर्बत हर दरवाजे पर दस्तक देती थी, वहां एक गरीब औरत हलीमा बीबी अपनी 4 बेटियों के साथ जिंदगी की जंग लड़ रही थी। गमों की गठरी। हलीमा बीबी का शौहर राज़िक एक मजदूर था जो दिन रात मेहनत करके अपने बच्चों का पेट पालता था। वो एक हुनरमंद आदमी था, मगर किस्मत ने कभी इस पर मेहरबानी नहीं की। एक दिन जब वो शहर में मजदूरी के लिए गया तो वहीं एक हादसे में उसकी जान चली गई। ये खबर जब हलीमा बीबी तक पहुंची तो उसके पांव तले जमीन खिसक गई। वो गिरती पड़ती अपने शौहर की लाश तक पहुंची, मगर वहां सिर्फ खामोशी थी, बेबसी थी, और वो 4 नन्ही बच्चियों के साए में एक वीरान दुनिया में तन्हा रह गई। 4 यतीम बेटियां। हलीमा की 4 बेटियां थीं। एक ज़ैनब, सबसे बड़ी, 12 साल की, समझदार और जिम्मेदार, जो माँ के आंसू साफ करती रहती। 2 फातिमा, दूसरी, 9 साल की, यह शर्मीली और मासूम, जिसे दुनिया की सख्तियों का अंदाज़ा नहीं था। 3 सफिया, तीसरी, 6 साल की, जो हर वक्त माँ से लिपटी रहती, इसके बगैर कुछ खाती भी नहीं थी। 4 मरियम, सबसे छोटी, 3 साल की, जो बस अपनी तोतली जबान में बाबा को याद करती रहती। राज़िक के जाने के बाद गांव वालों ने कुछ दिन उनका साथ दिया, मगर फिर सब अपने अपने कामों में लग गए। जो कभी हलीमा को बहन कहकर पुकारते थे, अब उसके दरवाजे पर दस्तक देना भी छोड़ चुके थे। भूख और बेबसी। एक दिन हलीमा के घर का आटा खत्म हो गया। इसके पास इतने पैसे नहीं थे कि वो दुकान से कुछ खरीद सके। ज़ैनब ने कहा, माँ, मैं गांव में काम कर लूं। एक हल माँ ने ये सुनकर अपनी बेटी को सीने से लगा लिया। नहीं, मेरी बच्ची, तुम्हारी जगह स्कूल है, काम नहीं। मगर हालात का जालिम हाथ उन्हें जबरदस्ती गुर्बत की गिली में घसीट रहा था। गांव में मजदूरी के बदले मर्दों को काम मिल जाता, मगर एक अकेली औरत के लिए कुछ भी आसान न था। बेरहम दुनिया। एक दिन हलीमा अपने बच्चों के लिए खाने की तलाश में निकली। वो दरवाजे दरवाजे गई, मगर सब ने या तो इनकार कर दिया, चंद सूखे टुकड़े इसके हाथ में थमा दिए। रात को जब वो खाली हाथ लौटी तो उसकी बच्चियां दरवाजे पर बैठी उसका इंतजार कर रही थीं। मरियम ने भूख से बिलख कर कहा, माँ, बाबा को बुलाओ, वो खाना लेकर आएंगे। ये सुनकर हलीमा की आंखों में आंसू आ गए। उसने अपनी सबसे छोटी बच्ची को गोद में उठाया और बाकी बेटियों के साथ सहन में लेट गई। रात भर वो अपने नसीब को कोसती रही, मगर सुबह होते ही फिर जिंदा लाश की तरह उठ गई, क्योंकि माँ कभी हार नहीं मानती। आखिरी उम्मीद। हलीमा बीबी ने फैसला किया कि वो अपनी बेटियों के लिए कुछ करेगी। वो दूसरे गांव काम की तलाश में निकली, मगर ये दुनिया इतनी रहम दिल कहाँ थी। कुछ लोग उसकी गुर्बत से फ़ायदा उठाना चाहते थे, कुछ ने बुरे इरादे ज़ाहिर किए, मगर वो एक माँ थी, अपनी इज्जत के लिए वो इनकार करती रही। क्या हलीमा की गुर्बत ख़त्म हो सकेगी? क्या उसकी बेटियां एक अच्छा मुस्तकबिल देख पाएंगी? गांव के करीब वाले शहर जाकर काम तलाश करने की ठानी। अपने 4 बच्चों को छोड़कर वो बाजार पहुंची, जहां लोग फल, सब्जियां और दीगर चीजें बेच रहे थे। बहुत से दुकानदारों से इसने काम मांगा, लेकिन किसी ने इसे काम देने पर रजामंदी जाहिर न की। किसी ने कहा कि ये काम औरतों के लिए नहीं, तो किसी ने मजाक उड़ाया। लेकिन तभी एक बूढ़ी औरत, जो चाय की दुकान चलाती थी, हलीमा के पास आई और बोली, बेटी, अगर तुम चाहो तो मेरी दुकान पर काम कर सकती हो। बदले में तुम्हें रोज कुछ पैसे और 2 वक्त का खाना मिलेगा। हलीमा की आंखें खुशी से भर आईं। उसने फौरन हाँ कर दी। बेटियों की आजमाइश। हलीमा के काम पर जाने के बाद घर में सिर्फ ज़ैनब थी, जो अपनी छोटी बहनों का ख्याल रखती थी। वो अपनी उम्र से पहले ही बड़ी हो गई थी। दिन भर वो फातिमा, सफिया और मरियम को संभालती, उन्हें खिलाती और माँ की राह तकती। एक दिन जब हलीमा काम पर थी, अचानक तेज बारिश शुरू हो गई। छत से पानी टपकने लगा
اور مٹکے میں رکھا آخری آٹا بھیگ گیا۔ مریم بھوک سے بلکنے لگی، مگر گھر میں کچھ بھی کھانے کو نہ تھا۔ زینب نے ہمت کر کے پاس کے گھروں میں جا کر مدد مانگی، لیکن کسی نے دروازہ تک نہ کھولا۔ رات بھر چاروں بہنیں بھوکی سوئیں۔ جب حلیمہ دیر رات کام سے لوٹی تو زینب کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اس نے ماں سے کچھ نہیں کہا، بس اس کے گلے لگ کر رونے لگی۔ صبر کی آزمائش۔ حلیمہ نے جب اپنی بیٹیوں کی حالت دیکھی تو اس کی روح کانپ گئی، لیکن اب اسے سمجھ آ گیا تھا کہ صرف رونے سے کچھ حاصل نہیں ہوگا۔ اگلے دن اس نے اور زیادہ محنت کی، کچھ اور پیسے جوڑے اور اپنی بیٹیوں کے لیے ایک وقت کا کھانا لے آئی۔ غربت سے لڑتے لڑتے سال گزر گئے۔ زینب اب اور سمجھدار ہو چکی تھی۔ وہ ماں کے ساتھ کام کرنے لگی، جبکہ فاطمہ نے سلائی سیکھنی شروع کر دی۔ دھیرے دھیرے حالات بدلنے لگے۔ آخری موڑ ایک دن جس چائے کی دکان پر حلیمہ کام کرتی تھی، اس کا مالک بیمار پڑ گیا۔ اس نے حلیمہ سے کہا، بیٹی، میں اب یہ دکان نہیں چلا سکتا۔ اگر تم چاہو تو اسے سنبھال لو۔ یہ سن کر حلیمہ کو یقین نہ آیا۔ یہ اس کی محنت اور ایمانداری کا نتیجہ تھا۔ اب وہ خود دکان چلانے لگی۔ زینب اور فاطمہ اس کی مدد کرنے لگیں۔ کچھ ہی سالوں میں ان کا گھر سنبھل گیا۔ اب مریم بھوک سے نہیں روتی تھی۔ اب صفیہ سہمی سہمی نہیں رہتی تھی۔ حلیمہ، جس نے کبھی ہار نہیں مانی، آخرکار اپنی محنت سے اپنی بیٹیوں کو زندگی کا سب سے بڑا سبق دے چکی تھی۔ صبر، محنت اور امید کبھی ساتھ نہیں چھوڑتے۔ حلیمہ بی بی کی زندگی مشکلات سے بھری تھی، لیکن اس نے ہمت نہیں ہاری۔ غربت نے اسے مجبور ضرور کیا، مگر اس کے حوصلے کو نہیں توڑ سکی۔ چائے کی دکان کے ساتھ ساتھ اس نے دوسرا کام بھی شروع کر دیا، سلائی۔ زینب، جو سب سے بڑی تھی، سلائی میں بہت ماہر ہو گئی تھی۔ وہ گاؤں کی لڑکیوں کے کپڑے سیتی، ان کے جوڑے تیار کرتی اور اپنی محنت سے پیسے کماتی۔ گاؤں کی عورتیں اس کی مہارت کی معترف تھیں اور آہستہ آہستہ کام بڑھنے لگا۔ ماں اور بیٹیوں کی جدوجہد۔ حلیمہ نے بھی سلائی کے ساتھ ساتھ گھروں میں کام کرنا شروع کر دیا۔ کبھی کسی کے برتن دھوتی، کبھی کسی کے کپڑے سیتی اور کبھی کسی کے لیے کھانا پکاتی۔ دن بھر کی محنت کے بعد جو بھی پیسے ملتے، وہ اپنی بیٹیوں کی ضروریات پر خرچ کرتی۔ وقت گزرتا گیا اور اس کی باقی بیٹیاں بھی جوان ہونے لگیں۔ فاطمہ، صفیہ اور مریم بھی اب ماں اور بڑی بہن کے ساتھ بیٹھ کر سلائی میں ہاتھ بٹانے لگیں۔ وہ کپڑوں پر کڑھائی کرتیں، نئے ڈیزائن سکیت اور زینب کے ساتھ مل کر گاؤں کی لڑکیوں کے لیے خوبصورت لباس تیار کرتیں۔ غربت کا خاتمہ، محنت کا نتیجہ ظاہر ہونے لگا۔ جس گھر میں کبھی فاقے ہوتے تھے، اب وہاں سلائی کی آمدنی سے چولہا جلنے لگا۔ جو ہاتھ کبھی محتاجی کی علامت تھے، وہ اب ہنر کی پہچان بن چکے تھے۔ آہستہ آہستہ ان کی غربت کم ہونے لگی۔ پہلے جو چند پیسے ملتے تھے، اب وہ مناسب آمدنی میں بدل گئے۔ حلیمہ بی بی کی آنکھوں میں روشنی تھی، کیونکہ وہ جانتی تھی کہ اس کی بیٹیوں نے اپنی قسمت خود سنواری ہے۔ اب وہ دن دور نہیں تھا جب وہ صرف دوسروں کے گھروں میں کام کرنے کے بجائے اپنے گھر میں خوشحال زندگی گزار سکتی تھی۔ یہ ماں اور بیٹیوں کی جیت تھی، یہ محنت کی جیت تھی۔ اگر آپ دلچسپ اور سبق آموز کہانیوں سے محبت کرتے ہیں تو اب کہانی دنیا آپ کے لیے ہی ہے۔ ہم روزانہ آپ کے لیے خوبصورت، جذباتی اور منفرد کہانیاں لے کر آتے ہیں۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ کو ہماری ہر نئی کہانی کی اطلاع سب سے پہلے ملے۔ کہانی دنیا، جہاں ہر کہانی ایک نئی دنیا ہے۔ ابھی سبسکرائب کریں۔